कैंट ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की हदूद में 2 धमाकों में 70 अफराद जहाँ बहक और 110 जख्मी हो गए। तर्जुमान तहरीक तालिबान ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा है कि बाजोड़ ऑपरेशन जारी रहा तो मजीद शहरों को निशाना बनाया जाएगा। और इस वक्त हमने राब्ता किया है पेशावर में मौजूद हमारे नुमाइंदे ज़ियाउल हक से। हम उनसे पूछेंगे कि तहरीक तालिबान के तर्जुमान मौलवी उमर ने इन धमाकों की जिम्मेदारी कबूल की है, इस बारे में क्या बताएंगे? ये जो बयान आया है मौलवी उमर की जानिब से। जी, मौलवी उमर ने एयर वन वर्ल्ड को बताया है कि उनको अपना जो मरकज है, जो जनूबी वजीरिस्तान में उनका मरकज है, उनके मरकजी तंजीम ने उनको आगाह किया है कि आज जो वाक एंड में खुदकुश हमले हुए हैं ये तहरीक तालिबान की जानिब से किए गए हैं। और मौलवी उमर का कहना था कि उनको मरकज ने हदायत किया है कि वो मीडिया को ये बताएं कि ये जिम्मेदारी तहरीक तालिबान कबूल करती है। उनका ये कहना था कि ये 2 खुदकुश हमले थे जो किए गए हैं और उनका ये कहना था कि ये खुदकुश हमले जो बाजोड़ एजेंसी में ऑपरेशन हो रहा है उसके रद्द-ए-अमल में किए जा रहे हैं। इससे पहले पेशावर में एक हमला किया गया था जिसमें एयरफोर्स के एहलकारों को टारगेट किया गया था और अब इसके बाद उनका ये कहना है कि बाजोड़ ऑपरेशन अगर ना रोका गया तो अगले 2 दिन, उन्होंने ये स्पेसिफिकली कहा है कि अगले 2 दिनों में इससे ज्यादा खतरनाक हमले किए जाएंगे। और उन्होंने इसके लिए 3 शहर को नाम भी लिए हैं जिनमें उनका ये कहना था कि पेशावर, लाहौर और मुल्तान का उन्होंने स्पेसिफिकली नाम लिया है, लेकिन उनका कहना यह था कि इसके अलावा मुल्क के दीगर हिस्सों में भी इस किस्म के हमले किए जाएंगे। और उनका ये कहना था कि बाजोड़ में बेगुनाह लोगों को मारा जा रहा है और हुकूमत ऑपरेशन कर रही है और अगर ये ऑपरेशन ना रोका गया तो हम जो है तो अपनी कार्रवाइयां भी जारी रखेंगे। जी, बहुत शुक्रिया ज़ियाउल हक हमारे नुमाइंदे हमें पेशावर से बता रहे थे कि तहरीक तालिबान तर्जुमान मौलवी उमर ने इन धमाकों की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। और इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है दिफाई तज्जा निगार जनरल रिटायर्ड तलत मसूद। जी तलत मसूद साहब, क्या कहेंगे आप? आज ये धमाके हुए, 2 खुदकुश एक बार फिर। और देखा आपने जब वो वर्कर्स बाहर निकल रहे थे, बेचारे गरीब वर्कर्स जो कि लोगों का ताल्लुक बड़े गरीब घरानों से, वहाँ के गांव वगैरह से या दूसरे पाकिस्तान के लोग मुख्तलिफ इलाकों से वहाँ आते हैं और आके वहाँ बस जाते हैं, उनको आज इतने लोग उसमें मारे गए और ये बड़ा जुल्म है एक तरीके से। और ये जो दहशत गर्दी है ये सिर्फ इसका मकसद ये है कि एक तरीके से पाकिस्तान की हुकूमत को ब्लैकमेल किया जाए और ये मैसेज दिया जाए कि ये जो नई हुकूमत आई है ये इनसे जो ये चाहें ये इनसे मनवाने की कोशिश कर रहे हैं। यानी मतलब ये कि जंगजू कुव्वतें कहती हैं कि हम बातचीत जो है तो कोई करने तैयार हैं, लेकिन बातचीत उसी अपने टर्म्स के ऊपर करना चाह रहे हैं, बजाय इसके कि ये लोगों को ये तासुर देना चाह रहे हैं कि ये हुकूमत की गलती है कि वो फौजी या अस्करी कार्रवाई कर रही है। हालांकि जो हकायक हैं वो बिल्कुल इसके बरक्स हैं। बात दरअसल ये है कि हुकूमत जो है वो तो बहुत चाहती है कि बातचीत के जरिए मामलात हल हों, लेकिन हकीकत ये है कि ये अपनी हुक्मरानी चाहते हैं। वहाँ पैरेलल एडमिनिस्ट्रेशन इन्होंने किया हुआ है और जब हुकूमत अपनी हुक्मरानी को वहाँ एस्टैब्लिश करना चाहती है तो उस सूरत में ये जो है इस किस्म के दहशतगर्दी के खुदकुश हमले कर रहे हैं जो कि सिर्फ एक तरीके से ब्लैकमेल है और कुछ नहीं। जी तलत साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी, ये बताइए कि इस तरह जो इतने हसास इदारे हैं, इतने हसास मकामात हैं, इन पर जब इस तरह से हमले हो जाते हैं तो जैसे आज आम लोग बेगुनाह शहरी मारे गए हैं, तो हम क्या कहेंगे कि अगर बाजोड़ में इस तरह ऑपरेशन हो रहा है, दूसरे इलाकों में इस तरह हो रहा है, तो पाकिस्तान के जो दूसरे इलाके हैं वहाँ की सिक्योरिटी को हम किस तरह से मुमकिन बना सकते हैं? देखिए, मुमकिन सिक्योरिटी को बेहतर बनाने के लिए तो ये है कि हमारी जो इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं इनको भी बहुत मेरे ख्याल में मुहर्रिक होना चाहिए। इनको ये कोशिश करनी चाहिए कि ये पता करें कि कहाँ ये तमाम लोग ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं, इनकी पनाहगाहें कहाँ हैं और इनके कायदीन कौन हैं और इनकी
ان کو ذریعہ آمدنی کہاں ہے، ان کو اسلحہ کہاں سے فراہم ہو رہا ہے، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر مسلسل نظر رکھنی چاہیے اور اس کے خلاف جو ہے میجرز لینے چاہیے. پھر یہ دیکھنا چاہیے کہ ان کو حمایت کن لوگوں کی مل رہی ہے اور کیوں عوام کیا سہمے ہوئے ہیں، اس لیے کہ حکومت جو ہے وہ اپنی حکمرانی وہاں نہیں رکھ سکی، اس وجہ سے لوگ ان کا ساتھ دے رہے ہیں، یا واقعی میں کچھ ایسی بنیادی باتیں ہیں جن کی وجہ سے عوام جو ہیں بددل ہو کر ان کے ساتھ ہو گئے ہیں. تو وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کو درست کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے اور جلد از جلد کرنی چاہیے. دوسری بات میں یہ کہوں گا کہ یہ حکومت جو ہے مخلوط حکومت، اس کو سب سے زیادہ اس پر ترجیح دینی چاہیے. یہ معاملہ ایسا ہے جس کو کہ ٹالا ایک دن بھی نہیں جا سکتا، اور یہ حکومت جو ہے اس وقت ایسے معاملات میں ملوث اور الجھ گئی ہے کہ جو اصل مسائل اس وقت پاکستان کے سامنے ہیں، خاص طور سے یہ دہشت گردی کا اور دوسرا اقتصادی حالات اتنے خراب ہو رہے ہیں، تو ان دو چیزوں پر تو فوراً اس پر توجہ دینی چاہیے اور اس کو ایک سب سے زیادہ اہم اور ترجیحات میں دے کر عوام پارلیمنٹ میں لایا جائے، معاملے کو کیبنٹ میں ڈسکس ہو، ایک جامع پالیسی بنائی جائے اور وہ جامع پالیسی عوام کے سامنے آئے تاکہ عوام کو پتہ ہو کہ یہ جو جنگ ہم لڑ رہے ہیں یا مہم، یہ پاکستان کے عوام کے لیے ہے، نہ کہ کوئی امریکہ یا دوسرے ممالک کے لیے لڑ رہے ہیں. یہ ان کی سلامتی کے لیے لڑ رہے ہیں، ان کے بھلائی کے لیے لڑ رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارے جوان بھی جو ہیں وہ اپنی جانیں دے رہے ہیں. کئی آپ نے دیکھا کہ کئی جوان جو ہیں 100 سے ہزاروں سے ان کا شہید ہوئے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تو بالکل ضائع جا رہی ہیں، اور جب تک کہ عوام ساتھ نہ ہو تو عوام کو ساتھ لے کر چلنا میرے خیال میں بہت ہی ضروری ہے. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ ایک عوامی حکومت جو ہے وہ عوام کا وزن استعمال کرے گی، عوام کی حمایت حاصل کرے گی ان قوتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے. طلعت صاحب، یہ بتائیے کہ آپ نے جیسے خود کہا کہ ایک واضح پالیسی بنانی چاہیے، تو سابقہ حکومتوں کے دور میں صدر پرویز مشرف جب مستعفی ہو گئے، ان کے دور حکومت میں بھی بہت خودکش حملے ہوئے. اب پھر سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اب پچھلے کچھ دنوں قبل مشیر داخلہ رحمان ملک کا بیان آیا تھا کہ اب واضح حد تک کمی آ گئی ہے خودکش حملوں میں، لیکن کوئی ہم فرق نہیں دیکھ رہے ہیں. اب فرسٹ پرائیورٹی جو حکمران ہیں ابھی ان کی یہی ہونی چاہیے. تو ہم کس طریقے سے ان سارے معاملات کو لے کے چلیں گے؟ کیا ہم دیکھتے ہیں کہ آگے حکومت اس چیز کو کنٹینیو کرے گی یا وہ اپنے ہی جو ان کے ایشوز ہیں ان پہ الجھ کر رہ جائے گی؟ توقع کرنا ہے کہ یہ ایک دن میں ختم ہو جائے گا، یہ ایک ہفتے میں ہو جائے گا، یہ ایک مہینے میں، تو بالکل میرے خیال میں غلط فہمی کا شکار ہے. بات دراصل یہ ہے کہ یہ مہم جو ہے، جو پالیسی پہلے تو اپنائیں گے ایک جامع پالیسی، اس کے اوپر انہوں نے عمل کرنا ہے. ابھی تک تو کوئی جامع پالیسی کم سے کم ہمارے سامنے تو نہیں آئی ہے، نہ کہ وہ پارلیمنٹ میں وہ ڈسکس ہوئی ہے، نہ اس کے بارے میں نیشنل کنسنسس ہوا ہے. تمام جو اہم اتحادی پارٹیز ہیں ان کے مل کر انہوں نے نہیں بنائی ہے. صرف ان کو بریفنگ ملی ہے اور بریفنگ پر انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ اپنے افواج کو، ان کے سربراہوں کو، کہ آپ بے شک کارروائی کریں، لیکن پالیسی ایسی ہوتی ہے جس میں تمام چیزیں شامل ہوں. مثلا کہ آخر آپ فوجی کارروائی کریں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ جب وہاں ایک قسم کا آپ حکمرانی اسٹیبلش کرتے ہیں تو اس کے بعد کیا لاہ عمل اختیار کیا جائے گا؟ کیا اقتصادی ترقی ہوگی؟ کیا وہ بنیادی وجوہات ہیں ان کو آپ جن کی وجہ سے یہ دہشت گردی پھیلی ہے اس کو کس طریقے سے آپ ٹھیک کریں گے؟ ان کے اوپر کیا اقدامات آپ لیں گے؟ وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ایک جامع پالیسی ہی سے بنتی ہیں، لیکن اس پر اس وقت تو کوئی خاص عمل مجھے تو نہیں نظر آ رہا، نہ کسی اور کو نظر آ رہا ہے. تو ہم نے یہ تمام چیزیں کرنی ہیں اور اس میں کافی وقت لگے گا. اس میں عوام کی بالکل حمایت کی بہت ضرورت ہے. تو میں، جیسے آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس وقت حکومت جو ہے وہ دوسرے معاملات میں ایسی الجھ گئی ہے، ملوث ہے، کہ اس کو جو اصل یہ چیزیں ہیں اس پر کسی قسم کی توجہ یہ نہیں دے رہی ہے. جی بہت شکریہ طلعت صاحب، ہمیں اپنے تجزیے سے ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. ناظرین، ہم آپ کو ایک بار پھر بتا دیں کہ تحریک طالبان کے ترجمان مولوی عمر نے ان دھماکوں کی ذمہ داری قبول کی ہے اور ہمارے نمائندے کے مطابق
मौलवी उमर का ये कहना है कि बाजोड़ एजेंसी में होने वाले ऑपरेशन का ये रद्द अमल है और उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि अगर ये ऑपरेशन नहीं रोका गया तो इस तरह के और धमाके होंगे। उन्होंने खास तौर पे जिन शहरों के नाम लिए हैं वो पेशावर, लाहौर और मुल्तान हैं।